बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 मार्च बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन ट्राइब्यूनल 3 नए इलेक्शन ट्राइब्यूनल तैनात कर दिए गए हैं पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कि जो रिटायर्ड जजेस पर मुश्तमिल ट्राइब्यूनल हैं उसके जो मकासद हैं और जो उसकी तफसीलात सामने आई हैं, और जिस तरीके से पहले पंजाब में रिटायर्ड जजेस को तैनात किया गया, अब पहले रिटायर्ड जज हैं जो खैबर पख्तूनख्वा में तैनात कर दिए गए हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और एक जज साहब ने रेस्क्यू किया था, जज साहब ने ख़ुद को अलग कर लिया था, बतौर इलेक्शन ट्राइब्यूनल ख़ुद को अलग कर लिया था। सबसे मायूस कुन जो कारकर्दगी रही वो खैबर पख्तूनख्वा के पेशावर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स की, चूँकि वहाँ कम पिटिशन्स थी लेकिन कोई एक भी डिसाइड ना हो सकी। और हालांकि बड़ा वक्त गुजर गया, वहाँ तो इतने वो इश्यूज़ भी नहीं थे कि कोई ट्राइब्यूनल की तैनाती का मामला हो। पंजाब में तो फिर भी मामलात ख़राब रहे, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन एक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 8-10 इलेक्शन पिटिशन्स थी और बड़ी वैलिड, तैमूर झगड़ा की थी, कामरान बंगश की थी, नूर आलम खान वगैरह के ख़िलाफ़, तो वो बड़ी अहम थी। लेकिन बदकिस्मती से फ़ैसला ना हुआ और फिर उसके बाद जज साहब ने अपने आप को अलग कर लिया था, फिर जिस पर रिटायर्ड जज को तैनात कर दिया गया है उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक और ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है और उस ज़िमनी इलेक्शन में दोबारा से जो आरओ तैनात किए गए हैं और साथ जो 70 जो उसके ऊपर ज़ाब्ता अखलाक जारी किया गया है वो 70 नुकाती है। एक ज़िमनी इलेक्शन है, 70 नुकाती ज़ाब्ता अखलाक जारी किया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। दिलचस्प सूरत हाल है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास की अदालत में एक अहम केस था। ऑनलाइन गैम्बलिंग पर पाबंदी मुलजमान के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत हुई कि ये जो ऑनलाइन जुआ खेला जाता है या गैम्बलिंग है, इस पर पाबंदी लगाई जाए और मुलव्वस अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मफाद आमा के तहत शहरी की जानिब से ऑनलाइन गैम्बलिंग पर पाबंदी और मुलव्वस अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास ने शहरी चौधरी ताहिरुल हक की जानिब से मफाद आमा में दायर दरख्वास्त पर समाअत की, जहाँ दरख्वास्त गुजारों की जानिब से बैरिस्टर इमरान रशीद और वहीदुर रहमान कुरैशी एडवोकेट अदालत में पेश हुए। अदालत आलिया ने वफाक, पीटीए, एफआईए, स्टेट बैंक और पैमरा को नोटिस जारी कर दिया। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि गैर कानूनी जुए के कारोबार में डिजिटल अदायगियों में सहूलत फराहम करने वालों के काम में भी कार्रवाई करें। ऑनलाइन गैम्बलिंग ऐप्स अदायगियों के प्रोसेस के लिए बिलावास्ता तरीके इस्तेमाल करती है। अदालत से कहा गया कि गैम्बलिंग अकाउंट में रकम लगाने के लिए ऐप्स नामालूम थर्ड पार्टी का मकामी अकाउंट नंबर देती है। गैम्बलिंग ऐप्स रकम वसूली के बाद उसे सारिफ के अकाउंट में क्रेडिट करती हैं ताकि वो जुआ खेल सके। दरख्वास्त में कहा गया कि जुए की रकम जीतने पर भी इस तरह से सारिफ के अकाउंट में रकम अदायगी कर दी जाती है। ये सारा अमल बैंकिंग की पाबंदियों और लीगल स्क्रूटनी से बचकर मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी में भी मदद करता है। चौधरी ताहिरुल हक ने अपनी दरख्वास्त में कहा मौक़िफ़ अपनाया कि पीका एक्ट की सेक्शन 37 पीटीए को गैर कानूनी गैम्बलिंग प्लेटफॉर्म्स को ब्लॉक करने का अख्तियार देती है। पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी इस मुतल्लिक अपनी अथॉरिटी मनवाने में नाकाम रही है। अदालत से कहा गया कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट गैर कानूनी ट्रांजैक्शंस की सहूलत फराहम करने वालों पर भारी जुर्माने आयद करता है और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान फाइनेंशियल इकोसिस्टम को रेगुलेट करने में नाकाम रही। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा की गई कि ऑनलाइन गैम्बलिंग ऐप्स और उनके एडवर्टाइजमेंट पर पाकिस्तान में पाबंदी आयद करने के अहकाम जारी किए जाएँ। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को गैम्बलिंग ट्रांजैक्शंस रोकने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर फाइनेंशियल कंट्रोल का हुक्म दिया जाए। दरख्वास्त में कहा गया कि पीटीए को तमाम गैम्बलिंग वेबसाइट्स, ऐप्स और पाकिस्तान में डिजिटल एडवर्टाइजमेंट की प्रमोशन रोकने और एफआईए को गैम्बलिंग ट्रांजैक्शंस पर मुलव्वस अफराद और कंपनियों के खिलाफ तहकीकात का हुक्म दिया जाए। ये अदालत ने इसके ऊपर वफाक को और मुतलका जो इदारे हैं उनको नोटिस जारी कर दिया है। दूसरी तरफ एक और चीज़ जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा बर्दाश्त कर रहे हैं और जिनको बर्दाश्त करना पड़ता है वो ये है कि जब हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैरून मुल्क से आते हैं, कोई सऊदी अरेबिया से आता है, कोई अमेरिका से आता है, कोई बरतानिया से आता है, तो वहाँ की जो एयरपोर्ट इंतज़ामिया है या एयरपोर्ट हुकाम है वो मुकम्मल चेकिंग करते हैं। वो वहाँ से जो सारी चेकिंग के बाद जो उनके पास कुछ साजो सामान वो अपनी फैमिली के लिए थोड़ा बहुत लेके आते हैं, जिसकी इजाज़त होती है, कानून जिसकी इजाज़त देता है, और असल मामला होता है जिस मुल्क से वो आए हैं, जब उस मुल्क के हुकाम ने उनको अलाउ कर दिया, उन्होंने चेकिंग की और अलाउ कर दिया, उसके बाद वो जब पाकिस्तान एयरपोर्ट्स के ऊपर उतरते हैं तो वहाँ पर चेकिंग के नाम पर हमारी जो कस्टम के हैं या एफआईए है या
باقی جو وہاں کی مقامی سیکیورٹی ہوتی ہے ایئرپورٹ کی، تو وہ ان کی چیکنگ کے نام پر ان کی چیزیں ان سے لے لیتے ہیں، رکھ لیتے ہیں کہ جی یہ الاؤ نہیں ہے۔ بھائی جب اس ملک نے الاؤ کر دیا جہاں سے یہ لائی گئی ہے اور وہ کوئی ایسی انلیگل چیز نہیں ہے، اور اوورسیز پاکستانی جو پاکستان کو زر مبادلہ دیتے ہیں وہ جب یہاں آتے ہیں، نہ ان کا موبائل فون یہاں پہ کام کرتا ہے، ان کو نئی موبائل سم لینی پڑتی ہے، نہ ان کو آپ کوئی اور فیسیلیٹیشن دیتے ہیں، ان کے لیے اتنے زیادہ مسائل ہیں کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا، اور وہ ساز و سامان جو وہاں سے الاؤ کیا جاتا ہے وہ وہاں سے لے کے آتے ہیں اور یہاں پر ان سے لے لیا جاتا ہے چیکنگ کے نام پر، یا کہا جاتا ہے جی کہ یہ ایس او پیز کے خلاف ہے۔ تو خدا را اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ جب غیر ممالک نے جو دیار غیر میں انہوں نے الاؤ کر دیا، وہ لیگل چیز ہے، وہ لے کے آئے ہیں، تو آپ کس قانون کے تحت ان کو روک رہے ہیں؟ صرف اس وجہ سے نا کہ آپ نے اپنے بڑوں کی خدمت گزاری کرنی ہے اور ان کے آپ نے جیبیں بھرنی ہیں، اور آپ کو کسی نے پوچھنا ہی نہیں ہے، کوئی قانون نامی چیز ہی نہیں ہے، کوئی ایسا سسٹم ہی نہیں ہے، اور اس وجہ سے آپ کی جو جی چاہتا ہے آپ کرتے ہیں اور لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں۔ خدا را اوورسیز پاکستانیوں کے اوپر رحم کریں، اور یہ جو ان کی آپ چیکنگ کے نام پر ان کی چیزیں، قیمتی چیزیں جو وہ اپنی فیملی کے لیے، بچوں کے لیے، ماؤں کے لیے، بہنوں کے لیے لے کے آتے ہیں، آپ وہ ان سے لے لیتے ہیں۔ تو یہ مہربانی کریں کہ ایئرپورٹس کے اوپر ہمارے جو حکام ہیں ان کو اس بات کا سخت نوٹس لینا ہوگا۔ یہ مجھے بہت سارے اوورسیز پاکستانیوں نے یہ کہا کہ خدا را اس کے اوپر آواز اٹھائیں، ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے۔ وہیں پہ دوسری طرف جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے سب سے پہلے تو ملتان کا جو الیکشن ٹرائبونل تھا، جس میں ڈسٹرکٹ ملتان، خانیوال، ڈی جی خان، توسا، راجن پور، کوٹ ادو، لیا، جہاں جنرل الیکشن 2024 کی درخواستیں تھیں اور الیکشنز پیٹیشنز تھیں، جن کے اوپر سماعت کر رہے تھے سرفراز ڈوگر صاحب جو الیکشن ٹرائبونل تھے۔ سرفراز ڈوگر صاحب وہ جو الیکشن ٹرائبونل تھے جن کے اوپر الیکشن کمیشن کو پہلے بھی اعتراض نہیں تھا۔ الیکشن کمیشن نے جن 2 ججز کو 9 میں سے 2 ججز کو تعینات کیا تھا، وہ سرفراز ڈوگر صاحب تھے اور سلطان تنویر صاحب، دونوں سیٹنگ ججز تھے۔ پھر اس کے بعد 7 مزید نام دیے گئے ملک شہزاد صاحب کی جانب سے، جن کو پھر جسٹس شاہد کریم نے آرڈر کیا کہ جی ان کو آپ اپوائنٹ کریں، وہ اپوائنٹ نہیں کیا گیا تھا۔ اور پھر اس کے بعد 2 جو ججز ہیں، ایک جو ہمارے چودھری اقبال صاحب ہیں ان کو تعینات کیا گیا، وہ بھی سٹنگ جج ہیں، ایک ان کے ساتھ اور جج صاحب کو تعینات کیا گیا۔ لیکن جو باقی 4 ججوں کو یہ وہ جج ہیں جو جن کو تعینات کیا گیا ریٹائرڈ ججز تھے۔ اب یہ سٹنگ جج ہے، اب سٹنگ جج کی جگہ پہ آپ اگر الیکشن ٹرائبونل آپ نے بنانا ہے تو کم از کم وہاں تو آپ جو ہے وہ سٹنگ جج لگائیں۔ جب آپ کا چیف جسٹس عالیہ نیلم کے ساتھ یہ بات طے ہو گئی تھی کہ چلیں 4 سٹنگ ججز ہوں گے اور 4 ہوں گے ریٹائرڈ ججز، تو جو 4 میں سے ایک سٹنگ جج چلا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ، تو خدا را آپ ان کی جگہ پہ تو الیکشن ٹرائبونل مقرر کر دیتے۔ اب ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد میں جو 3 پٹیشنز ہیں اس کے اوپر جو سٹے آرڈر ملا ہوا ہے، اور وہ جو پنڈی والے تھے جسٹس ریٹائرڈ شکور، ان کے اوپر سٹے ملا ہوا ہے کہ وہ کاروائی نہیں کر سکتے، تو کیا پتہ کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اب کہہ دے اپنا ہماری جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو الیکشن ٹرائبونل مقرر کر دے، چونکہ ان کا بڑا ایکسپیرینس ہے، وہ الیکشن سے پہلے بھی ٹرائبونل تھے، الیکشن کے بعد بھی ٹرائبونل رہے۔ تو اب ان کی جگہ پہ ریٹائرڈ جج کو لگا دیا گیا، جسٹس ریٹائرڈ سید افتخار حسین شاہ کو سرفراز ڈوگر کی جگہ پہ۔ ان 5-6 جو بڑے اضلاع ہیں جہاں پاکستان تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا مینڈیٹ تھا جو چوری ہوا، ملتان ہو گیا، ڈی جی خان ہو گیا، لیا ہو گیا، کوٹ ادو ہو گیا، مظفر گڑھ ہو گیا، وہاں پر ریٹائرڈ جج سید افتخار حسین شاہ صاحب کو جو جسٹس ریٹائرڈ ہیں ان کو تعینات کر دیا گیا الیکشن ٹرائبونل۔ وہیں پہ جو الیکشن ٹرائبونل 2 تھے، ایک جسٹس شکیل احمد جو سپریم کورٹ آ گئے، جو اب آئینی بینچ کے بھی بن گئے، وہ ان کے سپریم کورٹ آنے سے ایک ٹرائبونل کی جگہ خالی ہو گئی تھی، اور ایک جسٹس وقار احمد تھے جنہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا تھا، ان کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا حکومتی اتحاد کی جانب سے، پی ڈی ایم کی جانب سے، اس پر انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا تھا۔ وہ جو جج صاحب ہیں ان کی جگہ پہ ریٹائرڈ جج کو جو ہے وہ مسٹر جسٹس ریٹائرڈ اسد اللہ خان چمکنی
ان کو جناب تعینات کر دیا گیا ہے، اور ان کے دوسری جگہ جو ہے وہ یہ تعینات ہوئے شکیل احمد کی جگہ پہ، جسٹس ریٹائرڈ اسد اللہ خان چمکنی یہ جسٹس شکیل احمد کی جگہ پہ، اور جسٹس ریٹائرڈ لال جان خٹک یہ ٹرائبونل مقرر ہوئے ہیں جسٹس وقار احمد کی جانب سے۔ 2 الیکشن ٹرائبونل مقرر ہوئے ہیں، دونوں ریٹائرڈ ججز سٹنگ ججز کی جگہ پہ ریٹائرڈ جج تعینات کر دیے ہیں، اور کوئی مشاورت نہیں ہے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ سے، کوئی نظام ہی نہیں ہے، اور 2 ریٹائرڈ ججز کو اپوائنٹ کر دیا۔ خیبر پختونخوا میں 2 ریٹائرڈ ججز کو اپوائنٹ کر دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے۔ وہیں پہ جو پیش رفت سامنے آئی ہے ضمنی الیکشن کی، اس کے اوپر انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس کی تفصیلات وہ لمبی ہو جائے گی، اس کی تفصیلات میں اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔